बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। सबसे पहले आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल, कुछ थोड़ी सी बेहतर ख़बरें आई हैं कि अब मुज़ाकरात चल रहे हैं। गो के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग गए मुज़ाकरात करने के लिए, और इसका एक रीज़न भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आज़ाद कश्मीर में मुमकिन तौर पर हुकूमत बनाकर दी जाएगी। आज़ाद कश्मीर के लोगों ने बड़ी लंबी एक स्ट्रगल की है। 40 दिन तक उन्होंने वहाँ पे धरना दिया, उन्होंने एहतजाज किया, बहुत सारी लाशें गिरी। इस बीच में सिविलियंस जो हैं वो बड़ी तादाद में शहीद हो गए, कुछ पुलिस एहलकार भी शहीद हुए, सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग, और झड़पें होती रहीं। एक दिन पहले जो लड़ाई हुई वो बड़ी खौफनाक थी। उसमें इतला आई कि उस लड़ाई में 8 के करीब कश्मीरी नौजवान शहीद हुए, जबकि 3 पुलिस एहलकारों का या सिक्योरिटी एहलकारों के बारे में कहा जाता है उनकी भी शहादत हुई है। और लोगों ने दोनों तरफ से दरख्त काट के फेंक दिए थे और बड़ी सिचुएशन क्रिएट हो गई थी। और उसके बाद फिर मुज़ाकरात का दोबारा फ़ैसला किया गया। तो अब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोग मुख्तलिफ़ जगहों पे धरने देकर बैठे हुए हैं और वो अपना एहतजाज कर रहे हैं। बिलावल मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचे, और बिलावल को क्योंकि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाकर देनी है तो बिलावल को थोड़ा सा मार्जिन दिया जाएगा कि वो मुज़ाकरात करवाएं, और जितनी कोई क्रेडिबिलिटी बनती है किसी पॉलिटिकल पार्टी की तो वो बिलावल को कोशिश करेंगे उसको लॉन्च करें, और कश्मीर के अंदर थोड़ी सी पीपल्स पार्टी के लिए फ़िज़ा बनाई जाए। इससे पहले भी पीपल्स पार्टी को ही आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाकर दी गई थी, और पीपल्स पार्टी का ही फैसल राठौर वहाँ पे वज़ीर आज़म था, तमाम फ़ैसले उसने ही किए थे। लेकिन अच्छी बात यह है कि चीज़ें ऐसा लगता है कि अब अंजाम की तरफ जा रही हैं, और आज़ाद कश्मीर के लोगों को उनके मुतालबात तस्लीम होने की सूरत में इस मुसीबत से निजात मिल जाएगी। मैं बार बार ये कह रहा था कि इस नफ़रत को फैलाने की बजाय मामले को बातचीत से हल करना चाहिए, तो बातचीत शुरू हो गई है। अब इसमें जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का भी नाम लिया है। पहले देख लेते हैं कि उन्होंने क्या कहा। उनका जो बयान है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने कहा कि तवील मुज़ाकरात के बाद क़यादत की जानिब से लॉन्ग मार्च को आलमी तौर पर मुलतवी करने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया है। हुकूमत को मुतालबात पर अमल दरामद के लिए 21 जुलाई तक की मोहलत दे दी गई है। यानी आज जब आप ये वीडियो सुन रहे हैं तो 16 जुलाई है, अभी 5 दिन मज़ीद बाकी हैं, तो 21 जुलाई तक की मोहलत दी गई है। अगर मुकर्ररा मुद्दत तक वादे पूरे ना किए गए या मुतालबात मंजूर ना हुए तो 22 जुलाई से दोबारा लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया जाएगा। वादे रहे कि लॉन्ग मार्च मुलतवी हुआ है, कॉल ऑफ नहीं किया गया। तमाम जारी जो धरने हैं वो हस्बे साबिक बरकरार रहेंगे और अवामी जदोजहद जारी रहेगी। ये फ़ैसला तहरीक के इख्तिताम का नहीं बल्कि मुज़ाकरात को एक मौका देने का फ़ैसला है। अब निगाहें हुकूमत के अमली इक़दामात पर हैं। अगर वादे पूरे हुए तो ये अवामी जद्दोजहद की कामयाबी होगी, और अगर वादा खिलाफ़ी की गई तो 22 जुलाई को अवाम दोबारा अपने आइनी और पुरअमन हक़ के लिए मैदान में होंगे। अल्लाह ताला हक़ और इंसाफ पर मबनी फ़ैसला नसीब फरमाए। मामला ये है कि अब कुछ चीज़ें तय होने की तरफ जा रही हैं। उसका रीज़न ये है, ना तो आज़ाद कश्मीर के अवाम पीछे हटते हैं और ना इस्टेब्लिशमेंट अपने मौक़िफ़ से पीछे हट रही थी। मसला ज़्यादा आकर फंसा हुआ था 12 नशिस्तों पर। तो वो जो 12 नशिस्तें हैं वो गले की हड्डी बनी हुई है। इस्टेब्लिशमेंट को ये पता है कि इन 12 नशिस्तों के ज़रिए से ही बड़े आराम से आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाई जा सकती है। अब क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इलेक्शन से बाहर चली गई है और कलअदम होने के बाद जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी भी इलेक्शन नहीं लड़ सकती, तो ये सिचुएशन अब इस्टेब्लिशमेंट के लिए उतनी बुरी नहीं है। धांधली वादली करके पीपल्स पार्टी को हुकूमत बनाकर दी जा सकती है। अब इसमें एक और जो डेवलपमेंट है वो मैं आपके सामने रखता हूँ, जिसमें जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने कहा कि उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को मौजूदा हालात के तनाजुर में 13 जुलाई को एक ख़त लिखा था, और 14 जुलाई 2026 को उनको वो ख़त मिला था, और तमाम हालात उन्हें बताए गए थे आसिम मुनीर साहब को। और उन्होंने फौरी तौर पे जनाब सैयद कमर रज़ा साहब, चेयरमैन ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन को अपना नुमाइंदा मुकर्रर करते हुए जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ भेजा। अब वो कहते हैं जनाब के जो मुज़ाकरात हैं वो 15 जुलाई को हुए, यानी कल के दिन में मुज़ाकरात हुए, और उन्होंने अपने मुतालबात सामने रखे और उनके ऊपर बड़ी डिटेल बातचीत हुई। अब जो कमर रज़ा साहब हैं, उन्होंने जो ओवरसीज़ फाउंडेशन के सरबराह हैं, उन्होंने कहा जी कि लॉन्ग मार्च आप रोक लें, और इस बात की उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि तमाम मसाइल बातचीत के ज़रिए हल किए जाएंगे। तो अब 5 दिन का टाइम रख दिया गया है, धरने जारी रहेंगे, लॉन्ग मार्च नहीं किया जाएगा। ये है जनाब मामला। तो पीपल्स पार्टी भी इसमें आ गई,
فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام بھی اس کے اندر آ گیا ہے. تو اب اندر کیا چل رہا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میری وہاں پہ جو مقامی صحافی ہیں یا جو یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ ہیں جو لوگ دھرنے میں موجود ہیں, ان لوگوں کے ذریعے سے جو میرے پاس انفارمیشن پہنچی وہ کیا ہے. یہ ابھی تک بس اتنا ہے کہ 12 نشستیں جو مہاجرین والی ہیں وہ ختم کر دی جائیں, یا کم سے کم ان کا یہ اختیار ختم کر دیا جائے کہ وہ آزاد کشمیر میں حکومت بنائیں یا آزاد کشمیر میں حکومت گرائیں. تو کم سے کم یہ تو کیا جائے. اب 6 نشستوں کو ختم کرنے کا مطالبہ تسلیم کر لیا گیا. یہ کہا گیا کہ 6 سیٹیں ہم فوری طور پہ ختم کر دیتے ہیں. حالانکہ جو سپریم کورٹ ہے کشمیر کا وہ یہ فیصلہ دے چکا ہے کہ یہ جو سیٹیں ختم ہوں گی یہ 2/3 اکثریت کے ساتھ ہی ہوں گی, یہ اس کے بغیر نہیں ہوں گی. لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں نا, اسٹیبلشمنٹ کی ضد ہوتی ہے ساری, اور کوئی چکر نہیں ہوتا. جب وہ چاہیں گے تو وہ ہو بھی جائے گا, ویسے بھی ہو جائے گا. تو 6 نشستیں وہ کہتے ہیں جی ختم کر دی جائیں گی. 6 نشستوں کا فیصلہ الیکشن کے فوراً بعد ہو جائے گا. اور یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ یہ 6 نشستوں کا آنے والی حکومت میں ووٹ ہوگا یا نہیں ہوگا. یعنی وزراء آپ ان کو بنا دیں لیکن آپ ان کو ووٹ کا حق نہ دیں. وزیر اعظم بنانے میں یا گرانے میں آپ اس کو ووٹ کا حق نہ دیں. اب یہاں پہ معاملہ پھنسا ہوا ہے, بات چیت ہو رہی ہے, دیکھیں نتیجہ کیا نکلتا ہے. ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ کالعدم کا جو ٹیگ لگ گیا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اوپر, وہ ٹیگ ختم کیا جائے. جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے, اور جو سنگین نوعیت کے مقدمات بنائے گئے ہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگوں پر وہ مقدمات بھی ختم کروائے جائیں. تو اگر یہ چیزیں ہو جاتی ہیں تو معاملہ حل ہو جائے گا. معاملہ بات چیت سے ہی حل ہونا چاہیے. آپ جتنی مرضی لڑائی کریں, اپنی عوام سے لڑنا کوئی دانش مندی نہیں ہوتی. بات چیت کریں, معاملے کو حل کریں, لوگوں کو ان کے گھروں میں بھیجیں, کاروباری زندگی جو ہے معمول کے مطابق لائیں. اب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی ایک رسپانسبلٹی ہے میری نظر میں. مجھے نہیں لگتا کہ مجھے آئیڈیا نہیں ہے کہ وہ کیا کریں گے اس کے بارے میں, لیکن میری نظر میں انہیں ایک ڈیمانڈ رکھنی چاہیے کہ الیکشن کو تھوڑا سا ڈیلے کریں, تھوڑا سا الیکشن کو آگے لے جائیں, اور وہ اپنی جماعت کو باقاعدہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ان انتخابات میں اتاریں. جتنی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی اس وقت مقبولیت ہے, جتنے وہ طاقتور ہیں آزاد کشمیر میں, انہیں شکست دینا باقی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے شاید ممکن نہیں ہوگا. تو بجائے اس کے کہ باقیوں کی منتیں کرتے رہیں, ان کے ترلے کرتے رہیں, بار بار سڑکوں پر آ کر بیٹھتے رہیں, مطالبات کرتے رہیں, ٹائم ضائع کرتے رہیں اپنا بھی لوگوں کا بھی, اس سے بہت بہتر ہے کہ یہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ ہیں عام کشمیری وہ الیکشن لڑ لیں, اور وہاں تو پیسہ بھی نہیں لگے گا. عام کشمیری الیکشن لڑیں, پولیٹیکل پارٹیوں کو شکست دیں, اپنی حکومت بنائیں, اور اپنی حکومت بنانے کے بعد آزاد کشمیر کے وہ تمام فیصلے جو وہ کروانا چاہتے ہیں وہ خود کریں. میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے. 2 مہینے کا ٹائم مانگ لیں الیکشن میں, کوئی بات نہیں, الیکشن تھوڑا آگے چلا گیا, پہلے بھی الیکشن آگے جاتے رہے ہیں, تو اگر الیکشن 2 مہینے 3 مہینے آگے بھی چلا جائے گا کوئی فرق نہیں پڑے گا. اپنی جماعت کو لے کر آئے الیکشن کے, اور اگر ان کے لوگوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہوئے ہیں آلریڈی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے, تو پھر وہ الیکشن لڑ بھی سکتے ہیں, اور وہ الیکشن لڑیں, پھر بھی لڑیں, لیکن الیکشن ضرور لڑیں اور میدان کو خالی نہ چھوڑیں. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اگر عوام کی آواز اٹھا رہی ہے تو اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو پارلیمنٹ کے اندر لے کر جائے اور وہاں بیٹھ کر عوام کی آواز اٹھائے, چاہے وہ اپوزیشن میں ہو چاہے وہ حکومت میں ہو. تو یہ میری گزارش ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے. بہرحال وہ اپنا فیصلہ خود ہی کریں گے. ناظرین, فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ ایک انقلابی رہنما کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں یا آنا چاہتے ہیں. حقیقت کیا ہے یہ تو اللہ رب العزت ہی جانتا ہے, کیونکہ دلوں کی بات تو ہم نہیں کر سکتے, لیکن ٹریک ریکارڈ ہم جانتے ہیں. فضل الرحمان صاحب جس وقت رجیم چینج آپریشن کے سب سے بڑے اعلی کار بنے ہوئے تھے, جب فضل الرحمان صاحب جرنیلوں کے کہنے کے اوپر عمران خان صاحب کی سرکار کو گرا رہے تھے اور ایک جعلی حکومت جو امپورٹڈ سرکار ہے اس کو لا کر مسلط کر رہے تھے, جس میں امریکہ کا آشرواد بھی حاصل تھا ان کو, تو اس وقت بھی فضل الرحمان صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ باتیں کرتے تھے. اس وقت بھی فضل الرحمان صاحب ایسی تقاریر کیا